पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उज़ैर का सलाम। नादरकाम 9 मई के बाद ये सूरत हाल बड़ी वाज़ेह हुई कि इमरान खान साहब एंटी इस्टेब्लिशमेंट, एंटी आर्मी या वो स्टेट के खिलाफ जाकर खड़े हो चुके हैं। उनकी लड़ाई सियासतदानों से नहीं बल्कि उनकी लड़ाई इस वक्त निज़ाम से पड़ चुकी है, रियासत से पड़ चुकी है। और लेकिन इस असर को ज़ायल करना इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ज़रूरी बन चुका है। और मैं आपको अपने पिछले व्लॉग्स में ये बात कर चुका हूँ, ये खबर आपको दे चुका हूँ कि इमरान खान का नया बयानिया पाकिस्तान फौज जिंदाबाद होगा, ये उन्होंने फैसला कर लिया है अडयाला जेल से। मैं जनाब कुछ बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। रात के एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। अगर यूं कहूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब तक के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है तो ये कहना गलत नहीं होगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद इस खबर की तस्दीक कर दी है, मोहर लगा दी है कि वाकई ये खबर जो है वो दुरुस्त है। खबर है पीटीआई और फौज पाकिस्तान के हवाले से कि दोनों एक पेज पर आ चुके हैं। ये मामला क्या है, माजरा क्या है, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं वो मैंने आपके सामने रखनी है कि दावा कहां से सामने आया है, ये दावा है क्या, इसके पीछे असल मकसद क्या है। और दूसरी खबर पर आज हमने जनाब बात ये करनी है कि शहर इक़्तिदार में थप्पड़ों की गूंज हुई है। एक ताकतवर शख्सियत ने, गैर सियासी शख्सियत ने नून लीगी रहनुमा को थप्पड़ मारा है। उसकी असल वजह क्या है, कहानी क्या है, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, वो जरा आपके सामने रखूंगा। और फिर सबकी नजरें इस वक्त ऐवान सदर पर जम चुकी हैं। ये वजह क्या है, कब्जे की कोशिश हो रही है, कौन कब्जा कर सकता है, मामला क्या है, इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको ये खबर देना चाहता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से। अब जनाब सर्वेस हो रहे हैं, हबीब अकरम साहब भी कर रहे हैं, अकबर बादशाह जीएनएम से इनका ताल्लुक है, सहाफ़ी हैं, ये भी कुछ सर्वेस कर रहे हैं। और बहुत सारे सहाफ़ी आपको फील्ड में नजर आ रहे होंगे। अब कुछ सरकारी सतह के ऊपर सर्वेस हो रहे हैं, अब कुछ खुफिया तौर पर सर्वेस करवाए जा रहे हैं, कुछ इंटरनेशनल जो सर्वेस हैं गैलप करवा रहे हैं, बहुत सारे सर्वेस आपने देखे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त बड़ी लीड से, बड़े मार्जिन से आगे जा रही है, मकबूलियत है। इमरान खान का बयानिया मकबूल हो गया, अवाम जो है वो उनको पसंद करने को तैयार हो चुकी है। तो जनाब अकबर बादशाह साहब ने शेखपुरा के इलाके में ये जो है वो एक उन्होंने सर्वे किया। और ये इलाका है, ये हल्का है मियाँ जावेद लतीफ का, जो आपको हमेशा से टीवी टेलीविजन से नजर आते हैं। नून लीग का हल्का है, बड़े जनाब एक्टिव रुकन है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, नवाज शरीफ के बड़े राइट हैंड समझ जाते हैं, एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया रखते हैं, बड़े खुलकर बोलते हैं जावेद लतीफ साहब। तो जनाब उनका ये हल्का है, तो उन्होंने कहा मैंने सर्वे वहां पर किया और 2/3 से ज्यादा लोग वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को वोट देने को तैयार है। ये उनके गढ़ की सूरत हाल है। शेखोपुरा नून लीग का गढ़ समझा जाता था और जब वहां पर सर्वे हुआ, उस सर्वे में जाकर पता चला कि वहां पर 2/3 से ज्यादा लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पसंद कर रहे हैं। तो अब जनाब मैं आपको नया प्लान बता देता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूंकि एंटी इस्टेब्लिशमेंट जाकर खड़ी हो गई, उनके मामला खराब हुए, ब्रेक थ्रू पैदा हुआ, पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दौरान धड़ाने पड़ना शुरू हो गई क्योंकि सख्त बयान थे, शख्सियात को टारगेट किया गया, शख्सियात के नाम लिए गए और उसका फायदा अल्टीमेटली इमरान खान साहब को पहुंचा है। और इमरान खान साहब के वो लोग जिन्होंने इमरान खान को यहां इस रास्ते पर लाकर पहुंचाया, वो सारे पीछे भाग गए, वो सारे पार्टी छोड़कर भाग गए और इमरान खान साहब को उन्होंने अकेला छोड़ दिया। तो ये सूरत हाल यहाँ पर लाने वाले कौन हैं, ये एक अहम तरीन सवाल है। तो जनाब मैं आपको बताना चाहता हूं कि अब बल्ले का निशान जो है अब उसको वापस लेने के लिए तैयारियां शुरू हो गई हैं। बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान से वापस ले लिया जाएगा। एक नई पार्टी यानी कि एक और पीटी को लॉन्च हो सकती है अकबर बाजवा के जरिए। वो चूंकि इलेक्शन कमीशन में जाएंगे, उन्होंने कहा है कि जनाब हमें इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं दी गई, हम बानी रहनुमा है, हमें जो है वो हाई कोर्ट ने हमारी टर्मिनेशन लेटर जो है वो कदम करार दे दिया था, तो लिहाजा हम जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं। तो ये इलेक्शन जो है वो जमहूरी नहीं हुए और ये आइन के मुताबिक इलेक्शन नहीं हुए। तो इलेक्टोरल जंग अखबार जो है वो भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। जंग अखबार ये कहता है कि इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल न होने के बायस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन का तमाम प्रोसेस मशकूक हो चुका है और हैरान कुन दिलचस्प इलेक्शन में न कागजात नामजद की छुपाए गए थे, ना वोटर लिस्टें थी, ना उम्मीदवारों को लड़ने का मौका दिया गया। अब जनाब ये सारी चीजें आपके सामने कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वकील ने नुमाइंदा जंग से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो जनाब उसमें अदालत में हमें शर्मिंदगी उठाना पड़ेगी। सवाल ये बनता है कि अगर इस सियासतदान मुल्क चलाने के अहल नहीं है, कहा जा रहा है कि सियासतदान मुल्क नहीं चला सकते, इमरान खान ये मुल्क नहीं चला सकता, फिर कौन चलाएगा? क्या कायद आज़म को मैं कब्र से उठाकर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दूं? क्या इलामा इकबाल आएगा इस मुल्क की मुस्तकबिल का संवारने?
کیا جناب لیاقت علی خان کو ہم بلا کر لیں؟ کیا ذوالفقار علی بھٹو کو اٹھا کر کپڑوں سے لیں کہ آئے آپ ملک چلائیں؟ کون چلائے گا؟ ہم نے ملک چلانا ہے، آپ نے ملک چلانا ہے، کسی کے باپ کا ملک تو نہیں ہے کہ بیٹھ کر فیصلہ ہو گیا کہ فلاں نے ملک چلانا ہے اور وہ ملک چلا لے گا۔ ایسا جناب نہیں ہو سکتا۔ تو اس سب کے اندر یہاں پر آپ نے دیکھا کہ ایک وزیر جو عوام کے ووٹوں سے وزیر بنتا ہے، اس وہ ایم این اے بنتا ہے، ایم پی اے بنتا ہے، 100 گاڑیوں قافلے میں وہ پھرتا ہے، پروٹوکول میں اس کو ملا جاتا ہے، اور اس کی بیٹی کو فری پیٹرول ملتا ہے، اس کے بیٹے کو فری پیٹرول ملتا ہے، اس کی بیوی کو فری پیٹرول ملتا ہے، اور پوری فیملی جناب عیاشیوں کی مشین بن جاتی ہے، پیسہ کمایا جاتا ہے، کرپشن کی جاتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی آئین و قانون یہاں پر نہیں ہے۔ یہ کس کے ووٹوں پر کیا جاتا ہے؟ یہ ہمارے ووٹوں پر کیا جاتا ہے۔ خدا کا خوف کرنا چاہیے کہ انہوں نے کتنا ہمارے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ پھر بڑے صاحب یہ غرورانہ اور تکبرانہ انداز سے ٹی وی پر بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہماری ڈیل ہو گئی ہے، اور کہتے ہیں کہ ہمارے معاملات طے ہو گئے ہیں، ہم نے تو وزیر اعظم بننا ہی بننا ہے، جی چاہے آپ وزیر اعظم بنے، بالکل بنے، ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے۔ عمران آئے، نواز آئے، زرداری آئے، ہمارا ان تینوں سے کوئی اعتراض نہیں ہے، عوام کے ووٹوں سے آنا چاہیے۔ یہ ہمارا اعتراض ہے کہ عوام جس کو چاہے گی اس کو الگ کرے گی۔ اور ہماری بختی کا عالم آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں آج تک یہ شعور نہیں آیا کہ جو ایم این اے ایم پی اے وہ جناب ٹوکری اٹھاتا ہے، وہ ٹوکری اٹھا کر ہمارے دروازے کے پاس آ کر دستک دیتا ہے کہ خدا کا جو ہے وہ کے لیے مجھے ایک ووٹ دے دیں، خدا کے لیے ووٹ دے دیں، منتیں کرتے ہیں، ترلے کرتے ہیں، ہمارے ٹوکرا اٹھا کر آتے ہیں، ہم اس کو ووٹ دیتے ہیں، وہ ووٹ کی خاطر جناب ایک وزیر بن جاتا ہے۔ جب وہ وزیر بنتا ہے ہم کہتے ہیں جی جناب ہمارے ساتھ سیلفی لیں، ہم اس کے ساتھ سیلفیاں لیتے ہیں، ہم اس کے لیے سیلفیوں کی بھیک مانگتے ہیں، سیلفی لگا کر ہم واٹس ایپ پر لگاتے ہیں۔ یہ ہمارے جناب شعور کا عالم ہے، اور یہ ہم اس طرح سے اپنے ملک کو سنوارنا چاہتے ہیں تو یہ ملک کبھی سنورنے والا نہیں ہے جس طرح سے ہم اس ملک کو سنوارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک بات تو بڑی طے ہے کہ عمران خان نے اس ملک کو، اس قوم کو بولنا ضرور سکھایا، یہ بات طے ہے۔ آپ اختلاف کریں، آپ نظریات سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ عمران خان کی سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن اس نے قوم کو بولنا ضرور سکھایا ہے۔ یہ چیزیں جناب آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن خیر اس وقت شہر اقتدار میں تھپڑوں کی گونج ہے، اور یہ تھپڑ کس نے کس کو مارا یہ آپ کے سامنے میں رکھ بھی دیتا ہوں کہ اس وقت یہ معاملہ کس جانب جا رہا ہے۔ جناب ایک نشست ہوئی اسلام آباد کے اندر، یہ نون لیگ کی رہنماؤں کی نشست تھی، ایک گھر کے اندر نشست تھی، ایک شخصیت جو ہے وہاں پر 5 لوگ بیٹھے ہوئے تھے، 3 جو ہے وہ نون لیگ کی رہنما تھے، 2 غیر سیاسی شخصیات تھیں، وہ کوئی بھی ہو سکتی ہیں، وہ صحافی ہو سکتے ہیں، وہ بیوروکریٹس ہو سکتے ہیں، وہ کوئی بھی شخصیت ہو سکتی ہے، لیکن 2 غیر سیاسی شخصیات وہاں پر موجود تھیں۔ وہاں پر باتیں ہونا شروع ہو گئی پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کے اوپر، وہاں پر باتیں ہوئی عمران خان صاحب کی، وہاں پر باتیں ہوئی الیکشنز کیمپین کے اوپر، نون لیگ کے حوالے سے بہت سی چیزیں آپ کے سامنے تھی، جو حالیہ صورتحال ہے سیاسی اس پر وہاں پر باتیں ہونا جناب شروع ہو گئی۔ تو ہوا یہ کہ جناب وہاں پر پھر ایک شخصیت نے، یعنی کہ غیر سیاسی شخصیت نے وہاں پر یہ بات کی کہ جتنی سہولت کاری آج نواز شریف کو دی جا رہی ہے، تاریخ میں اتنی سہولت کاری کسی کو نہیں ملی، اور جو کچھ آج عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے تاریخ میں اتنا ظلم کسی سیاستدان کے ساتھ نہیں ہوا۔ جب یہ بات ہوئی تو وہاں پر ایک لیگی رہنما جو ہے وہ تیش کے اندر آ گیا، اس نے کہا جناب ہمارے سے زیادتی ہوئی، نواز شریف کو زیادتی ہوئی ہے، یہ سارا معاملہ بات گالم گلوچ تک گئی، بات جناب ہاتھوں پائی تک گئی، بات گربانوں تک پکڑنے تک جو ہے وہ جا گئی، اور پھر ایک نے کہا کہ تو ہاتھ نیچے کر، دوسرے کہا کہ تو ہاتھ نیچے کر۔ جب بات یہاں تک گئی تو ایک غیر سیاسی شخصیت نے، نون لیگی رہنما جو وہاں پر لڑ رہا تھا نواز شریف کے لیے، اس کے منہ پر تھپڑ مار دیا، اس کے منہ پر تھپڑ مارا، پھر وہاں پر ہنگامہ کھڑا ہو گیا، پھر جناب وہ سارا کچھ ہوا، اور 2 غیر سیاسی شخصیات وہاں سے اٹھ کر چلے گئیں، اور جب وہ 3 لوگ بیٹھے انہوں نے جناب کہا کہ اوپر کال کرو، اوپر کال کرو۔ اب کال پتہ نہیں کس کو کرنی تھی، پھر بتایا گیا کہ جناب شاید ایک نواز شریف صاحب جو ہیں ان سے بھی کال کی کہ جناب یہ ظلم ہوا ہے، یہ سارا معاملہ ہے۔ لیکن خیر آپ نے دیکھ لیا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ نفرت کافی اندر بھی پھیل رہی ہے، اور 2 غیر سیاسی شخصیات وہاں پر بیٹھی ہوئی تھیں، اور ایک نے جناب وہاں پر ایک بندے کے منہ پر تھپڑ جو ہے وہ دھر دیا۔ تو یہ صورتحال ہے، اور پھر دوسری جانب جناب اس وقت جو ایوان صدر ہے اس پر سب کی نظریں جمی ہوئی ہیں۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ وہ صدر پاکستان بن جائیں، نون لیگ چاہ رہی ہے کہ وہ 2/3 سے آئے، وہ مل کر کام کریں، وہ جناب 2/3 سے بیٹھ کر قومی اسمبلی میں جس طرح کا بل پاس کرنا چاہیں بل پاس کریں، معیشت کو ٹھیک کرنا چاہیں معیشت کو ٹھیک کریں۔ نواز شریف صاحب بار بار یہ بات کر چکے ہیں، مطالبہ کر چکے ہیں، خواہش کا اظہار کر چکے ہیں کہ وہ 2/3 سے وزیر اعظم پاکستان بننا چاہتے ہیں تاکہ وہ اپنی پالیسیز جو ہیں اس کو درست کر سکیں۔ تو صدر پاکستان کی نظریں بھی لگی ہوئی ہیں، نون لیگ چاہتی ہے کہ وہ کسی کو کوئی وزارت نہ دے، وہ خود ایک حکومت اپنی مرکز کے اندر بنائے۔ تو حافظ عبداللہ صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بڑا دعویٰ کیا ہے، JJI فیس ان کا تعلق ہے، مولانا فضل الرحمان کے رائٹ ہینڈ ہے، انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئے یا مرکز میں نون لیگ کی حکومت آئے۔ یہ بات تو طے کہ اگلے الیکشن میں بننے والی اسمبلیوں کے اندر صدر پاکستان مولانا فضل الرحمان ہوں گے۔ یہ جناب انہوں نے کہہ دیا کہ بات بالکل طے ہو چکی ہے۔ کیا عالم ہوگا کہ فوج کے سپریم کمانڈر مولانا فضل الرحمان ہوں گے جو ہماری فوج کو ننگی گالیاں دیا کرتے تھے،
क्या आलम होगा कि वो मौलाना फजल रहमान साहब जो मुख्तलिफ मुल्कों का वीज़ा हासिल नहीं कर सकते वो सदर पाकिस्तान बन जाएंगे। तो ये एक जनाब सवालिया निशान है। लेकिन इस सब के अंदर आपको बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स तहरीक इंसाफ और फौज एक पेज पर आ चुके हैं। रात के एक बड़ी खबर सामने आई, इस दराड़े हैं, ब्रेक थ्रू है, मामला तय नहीं हो रहे। इमरान खान साहब ने जो कुछ किया वो उसका बीज जो है वो पा रहे हैं, वो जो बीज उन्होंने बोया उसका फल भी वो हासिल कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ने बहुत सारी जो है वो गलतियां की, बहुत सारे मामला थे। तो सब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जुल्फी बुखारी पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, बाहर से बैठे हैं। इन्होंने कहा है कि पीटीआई और अफवाज पाकिस्तान एक पेज पर हैं। इन्होंने निजी टीवी चैनल हम न्यूज़ के ऊपर जो है वो गुफ्तगू की है, हालांकि इश्तिहारी है। जनाब इनका नाम भी एक रेफरेंस में दायर कर दिया गया, जो आपने रेफरेंस दिया है उस पर इनका नाम है, लेकिन टीवी पर आ रहे हैं। ये क्या वजह है? ये एक बहुत अहम सवाल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो इस वक्त टीवी चैनल्स पर नहीं बैठकर बात कर पा रहे, उनको इजाजत नहीं है, लेकिन जुल्फी बुखारी साहब टीवी पे ऊपर बैठकर ये बात कर रहे हैं कि पीटीआई और फौज एक पेज पर हैं, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। तो ये अहम चीज है। और उन्होंने कहा कि हमेशा तहरीक इंसाफ पाक फौज के साथ खड़ी रही है, ऐसा कोई भी पाकिस्तानी नहीं है जो अपनी फौज के साथ ना खड़ा हो। ये इमरान खान साहब का नया बयानिया है जो मैं आपको बता रहा था। इससे पहले शेर अब्दुल मरवा साहब जो हैं उन्होंने भी यही बात की, और अब जुल्फी बुखारी साहब जो है वो भी ये बात कर रहे हैं। इलेक्शन के हवाले से उनका कहना था कि हम सब इंतजार कर रहे हैं कि इलेक्शन की तारीख सामने आए और कागजाती नामजदगी जमा करवाने का अमल शुरू हो, तो हमारी पूरी लीडरशिप जो है वो इलेक्शन में हिस्सा लेगी। ये पीटीए की अपनी हिकमत अमली है कि जब इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान किया जाएगा तो तमाम तर जो उनकी लीडरशिप अंडरग्राउंड है वो बाहर निकलेगी और वो गिरफ्तारियां भी देगी और जेल से बैठकर जो है वो बाहर इलेक्शन लड़े जाएंगे। और मैं इंशाल्लाह अटक से इलेक्शन लड़ूंगा। जुल्फी बुखारी साहब ने अटक से इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में पाक फौज की हर जगह सपोर्ट की। 9 मई के वाकया की हमने सबसे ज्यादा मजम्मत की और तहरीक इंसाफ ने सबसे पहले साबिक चेयरमैन पीटीआई ने मजम्मत की, यानी कि अब इमरान खान साबिक चेयरमैन बन गए हैं। और जनाब उन्होंने कहा कि बैरिस्टर गौहर की कोई हैसियत नहीं है, असल चेयरमैन पार्टी कायद ही हैं और इमरान खान ही जनाब इस अपनी पार्टी जो है वो कायद रहेंगे। तो ये चीजें आपके सामने है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के साथ इंगेजमेंट चाह रही हैं, मामला तय करना चाहते हैं, ताकि जो लड़ाई एक बिल्कुल किनारे पर जाकर पहुंच गई है, खतरनाक तुराहे पर जहां पर वापसी का रास्ता नजर नहीं आ रहा, अब वहां से वापसी इख्तियार करना चाहती है ताकि मुल्क की हालात ठीक हो सके। तो ये एक खुश आइंद अमल है। अब तक लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और पाकिस्तान जिंदाबाद।